बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मैं हूं मोहम्मद फैज़ान। आज की चंद खबरें हैं जो कि सबसे अहम खबरों में एक ये है कि इमरान खान का जो दौरा लाहौर था, आज का दौरा लाहौर एक आम दौरा नहीं था। ये कुछ उस नोयत का दौरा था। कभी 30 अक्टूबर 2011 को जब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने जलसा किया था, आज उस किस्म का लोगों में जुनून देखा गया था, लोगों में पैशन देखा गया था, लोगों में गम और गुस्सा देखा गया था। लोग निकले हैं बाहर। इमरान खान ने कॉल दे रखी थी, जो उनका स्केजुअल था वो थे 4 कन्वेंशंस, 4 हलकों में 4 कन्वेंशंस के लिए। तो जब इमरान खान जिस कन्वेंशन में गए, वो कन्वेंशन नहीं था, वो एक ऐसा लग रहा था, वो एक जलसा था, जलसा प्लस था। लोग हज़ारों की तादाद में निकल आए थे। कन्वेंशन तो होता है कोई चंद 1000, 2000, 1000 का, लेकिन हज़ारों की तादाद में लोग 10, 20 हज़ार, 30 हज़ार लोग इस तरह से निकले थे। और ये एक छोटा नहीं था, कन्वेंशन था। जो उन्होंने अरेंजमेंट की हुई थी वो कन्वेंशन के हिसाब से किए, लेकिन क्राउड जो था वो स्टेज के आगे पीछे दाएं बाएं हर तरफ फैला हुआ था। जहाँ जहाँ जिन जगहों पे उन्होंने कन्वेंशंस किए, इमरान खान जहाँ आज वो कन्वेंशन फैला हुआ था, लोगों का क्राउड फैला हुआ था। एक तो ये है। दूसरा, एक मिनी इलेक्शन जो है PK7 में खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली थी, सीट खाली हुई थी, उस पर ज़िमनी इलेक्शन आज हुआ है और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की फतह हुई है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो उम्मीदवार थे फजल मौला, वो बर्तरी हासिल कर चुके हैं, कामयाब हो चुके हैं। और जो PDM, जो 11 जमातों ने मिलकर मुतफिका कैंडिडेट किया था, सबके वोट मिलाकर सब ने एक ही जगह एक ही कैंडिडेट पे इत्फाक राय करते हुए एक ही कैंडिडेट को नामजद किया। हुसैन अहमद ख़ान उनका नेम है। तो वो हार चुके हैं ये ज़िमनी इलेक्शन। ये बहुत ही एक लूप होल है, बहुत ही ड्रॉबैक है, सेटबैक है जो PDM के लिए, चूँकि 11 जमातें एक तरफ है, इमरान खान अकेला जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ है वो एक तरफ है। तो उनके जो हैं उम्मीदवार जीत चुके हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के। ये अभी कुछ देर पहले के नतीजे मेरे पास जो हैं रिपोर्ट, उसमें यही है कि तहरीक-ए-इंसाफ के फजल मौला है, उन्होंने जो हासिल किए हैं वोट 18,502 वोट हैं, 18,402 वोट्स। और जो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट PDM के जो वो थे कैंडिडेट हुसैन अहमद ख़ान, जो कि ANP पार्टी ANP से थे, उनके वोट्स हैं 13,655। ऑलमोस्ट 5,000 वोट्स का जो है डिफरेंस है, एक अच्छा खासा ये डिफरेंस है। ज़िमनी इलेक्शन है, उसमें ये चीज़ एक बात का फ़ैसला करती है कि अवाम इस इम्पोर्टेड हुकूमत को रिजेक्ट कर चुके हैं और अवाम जो है फिल फौरी जनरल इलेक्शन चाहते हैं, जो कि इमरान खान भी चाहते हैं यही। दूसरा एक खबर ये है कि खबरें ऐसी गश्त हो रही थी, लेकिन काबीना कमेटी बराए निजकारी, उस कमेटी ने निजकारी का प्लान तैयार किया है। प्लान में क्या है कि पाकिस्तान स्टील मिल, पाकिस्तान के तमाम बड़े एयरपोर्ट्स के इलेक्ट्रिक्स और PIA, इन सब को लीज पे किया जाए। रशिया जो है पाकिस्तान स्टील मिल को लीज पे लेने के लिए, ख़रीदने के लिए वो ख्वाहिशमंद है। चाइना भी जब चाहता है कि मैं उससे फ़ायदा उठाऊं, चाइना की इलेक्ट्रिक और पाकिस्तान स्टील मिल को लीज पे लेने के लिए इंटरेस्टेड है। USA जो कि भारत का एलाई भी है और जो कि इस रिजीम चेंज ऑपरेशन का एक हेड भी है, जिसने ये ऑपरेशन किया, वो PIA के रोजवेल्ट होटल्स को ख़रीदने में इंटरेस्ट शो कर रहा है। दूसरा, चंद एक अरब कंट्रीज़ हैं जो कि जिनके दोस्त भी हैं हमारे, चंद एक दोस्त कंट्रीज़, वो एयरपोर्ट्स को लीज पर लेने के ख्वाहिशमंद हैं। तो इसका मतलब है कि ये जब प्राइवेटाइज करेंगे, प्राइवेटाइज इदारे को कब करता है, क्यों करते हैं इदारे प्राइवेटाइजेशन? देखें, प्राइवेटाइजेशन को अगर मैं किसी इदारे को खरीदता, मैं क्यों खरीदूँगा? ऑफ कोर्स मैं फ़ायदे के लिए ख़रीदूँगा। मैं किसी भी इदारे को तब ख़रीदूँगा जब मुझे उस इदारे में पोटेंशियल नज़र आ रहा होगा कि हाँ भाई मुझे वो फ़ायदा देगा। फ़ायदा किस सेंस में होता है? फ़ायदा आपको पैसा की शक्ल में, डॉलर्स, पैसा आप अर्निंग करते हो। PIA से क्या फ़ायदा किसी को? अर्निंग करेगा, जो भी उसको होल्ड करेगा, जो भी उसको वो मैनेज करेगा, जो भी उसको ख़रीदेगा या लीज़ पर लेगा, तो उस इदारे में पोटेंशियल होता है तो लोग ख़रीदते हैं।
یہ کوئی چھوٹی وہ ٹریڈ نہیں ہوتی کہ عام آدمی نے خرید لیا، چلا چلا نہیں چلا نہ چلا، نقصان میں گئے۔ یہ کنٹریز خریدتے ہیں اور کنٹریز کی جو پالیسیز ہوتی ہیں یہ اس کے تحت خریدتے ہیں، یہ لانگ ٹرم پالیسیز کو سوچ کر خریدتے ہیں کہ وہ کیا دیں گے۔ لیکن ہماری حکومت، یہ جو امپورٹڈ حکومت ہے، ان سے یہ ادارے چل نہیں رہے، خسارے میں جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے ان سے مینیج نہیں ہو رہا۔ یہ کنٹری کو کرنے مینیج کے آئے تھے لیکن نہیں ہو رہا۔ انہوں نے صرف اور صرف ایک ہی چیز مینیج کیا، وہ انہوں نے کیے ہیں اپنے جو کیسز تھے، جو نیب میں، جو ایف آئی اے میں، ان کو انہوں نے مینیج کر لیا، اور آنے والے الیکشن کو یہ مینیج کر رہے ہیں، کچھ کر بھی لیا ہے، کچھ کر رہے ہیں۔ ابھی آپ کو جو ضمنی الیکشن ہونے جا رہا ہے 17 جولائی کو، اس میں حمزہ شہباز بطور وزیر اعلیٰ اپنی پاور کو استعمال کرتے ہوئے اس وقت تمام سرکاری وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے، وہ اس وقت تمام مشینری کو استعمال کرتے ہوئے تمام الیکشن کو سیٹ کرنا چاہتے ہیں۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو یہ ضمنی الیکشن ہونے جا رہا ہے، یہ ایکچولی 4 حلقوں کا نہیں ہے، یہ پورے پنجاب کا الیکشن ہے، یہ فیصلہ کن الیکشن ہے، وزارت اعلیٰ کا کویسچن ہے اس پہ۔ اگر پاکستان تحریک انصاف آدھی سیٹیں 20 میں سے 12-13 سیٹیں لے جاتی ہے، جیت جاتی ہے، تو حمزہ شہباز شریف خاندان کے ہاتھوں سے یہ جو ایک روایتی ان کے جو ایک ہوتی ہے نا، وہ پگ بندی ہوتی ہے، جو باپ وزیر اعظم ہے، بیٹا وزیر اعلیٰ ہے، یہ ان کے ہاتھوں سے جا رہی ہے۔ تو اس کے لیے تو حمزہ شہباز اب دن رات ایک کیے ہوئے ہیں، کبھی کسی کو ٹرانسفر کر رہے ہیں، کبھی کسی ادارے کو کبھی سے پیسہ دے کر استعمال کر رہے ہیں، پیسے سے لوگوں کو لے رہے ہیں کہیں سے، تو اس طرح سے مختلف یہ ہے۔ جو سب سے مایوس کن چیز تھی وہ یہ تھی کہ ایک کبھی پاکستان میں ایسا بھی ہوا کرتا تھا کہ کبھی کسی کو کسی ہمارے ہیڈ کو کوئی اپنے اختلافات ہمارے کنٹری کے انٹرنل ہیں، اس پہ ہر کسی کو اختلاف رائے کا حق ہے، لیکن ایک وقت ہوا کرتا تھا کہ جب کوئی فارن کنٹری سے کوئی سٹیٹمنٹ دیتا تھا آپ کے ہیڈ کسی بھی ادارے کے خلاف یا کسی بھی شخصیت کے، تو پوری قوم یکجا ہوتی تھی، پوری قوم اس پہ سوال اٹھاتی تھی، پوری قوم اس کو کریٹیسائز کرتی تھی کہ ہاں بھئی یہ کیوں کسی نے کیا ہے۔ لیکن چند ایک دن پہلے کینیڈین پارلیمنٹ میں جنرل باجوہ پر کچھ سنگین الزامات لگے ہیں، سب کو پتہ ہے، 2-3 دن پرانی خبریں، تو لیکن عوام کا کوئی رد و عمل نہیں آیا، عوام نے کوئی کسی قسم کا کوئی رد عمل، کسی قسم کا جواب، کسی قسم کا کوئی کریٹیسائز کیا ہو کینیڈین پارلیمنٹیرین کو، کسی قسم کا جواب نہیں آیا۔ لگتا ہے کہ عوام نیوٹرل ہو چکی ہیں، چونکہ نیوٹرل ہمارے یہ ڈی جی آئی ایس پی آر بابر افتخار صاحب، انہوں نے بھی وہ بھی کہہ چکے تھے کہ ادارہ ایک نیوٹرل ہے، فوج ایک نیوٹرل ہے، اور اچھی بات ہے وہ نیوٹرل ہو، کیونکہ ان کا جو کام ہے وہ کر رہے ہیں، بخوبی کر رہے ہیں، ان کو نیوٹرل بھی رہنا چاہیے۔ لیکن عوام بھی نیوٹرل ہو چکی ہیں، عوام نے کسی قسم کا کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دی کہ ہاں جی ہمارے چیف کے خلاف آپ نے یہ کیوں سٹیٹمنٹ دی ہے، جو کینیڈین پارلیمنٹ میں انہوں نے ڈیبیٹ ہوئی ہے۔ عوام بھی کہتی ہیں کہ ہم نیوٹرل ہیں، آپ خود ہی جواب دیں۔ تو میری اپنی ذاتی رائے یہ ہے کہ ہمارے ادارے کو یہ اس پہ پوچھنا چاہیے، کینیڈین پارلیمنٹ سے پوچھنا چاہیے، ہاں جی بتائیں یہ الزامات کیوں لگائے ہیں آپ نے جو لگائے ہیں۔ تو ایک دوسری جو سب سے اہم چیز وہ کہ یہ جو امپورٹڈ حکومت ہے، ان کے ایک منسٹر آتے ہیں وہ ایک سٹیٹمنٹ دیتی ہیں، دوسرے منسٹر آتے ہیں پریس کانفرنس میں 2 گھنٹے بعد وہ کہتے ہیں نہیں پہلے والا تو جھوٹ بول رہا تھا، یہ ہے خبر۔ پھر تیسری بھی مریم بی بی آ جاتی ہیں جو ان کی شریف فیملی سے ہیں، وہ آ کے اپنی خبر دیتی ہیں، وہ کہتے ہیں یہ سب سے حرفن مولا یہ بات ہے۔ پھر ساتھ ہی حمزہ شہباز آتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں وہ مریم بی بی کی بھی نہیں۔ ان میں اختلاف پایا جا رہا ہے، ان کے بیانیاں ایک نہیں ہیں، کیونکہ ان کے جو انٹرسٹ ہیں وہ اپنے اپنے ہیں انٹرسٹ، ہر کسی کا اپنا انٹرسٹ ہے، ہر پارٹی کا جو پی ڈی ایم 12-14 جماعتیں جو ملی ہوئی ہیں، ہر پارٹی کا اپنا اختلاف ہے، ہر پارٹی کا اپنا انٹرسٹ ہے، اس لیے ان کا اختلاف ہوتا ہے۔ جب کسی کا انٹرسٹ تھوڑا سا بھی وہ ہرٹ ہوتا ہے وہ پارٹی پیچھے ہٹتی ہے، اور پھر سارے مناتے ہیں کیونکہ یہ گورنمنٹ چل رہی ہے 1-2 سیٹوں پہ، تو وہ ہے۔ اب وزیر خزانہ جو مفتیٰ اسماعیل ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ پیٹرولیم مصنوعات میں جو اضافہ کا تعلق ہے وہ IMF معاہدے سے بالکل بھی نہیں ہے، انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی۔ لیکن مریم بی بی تو مسلسل PTI کے 2019 کے IMF کے معاہدے کو قصوروار ٹھہرا رہی تھی، جو پیٹرولیم پرائسز میں، پیٹرولیم مصنوعات کی پرائسز میں اضافہ ہوا تھا، وہ ان کو کہہ رہی تھی۔ یہی سیم چیز ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف نے کہی، کوئی
10 दिन पहले उन्होंने ये स्टेटमेंट दी कि इमरान खान जो डील करके गए हैं उनके इम्पैक्ट की वजह से ये प्राइसेस बढ़ रही हैं, जो IMF से उन्होंने डील की थी। शहबाज शरीफ ने इससे लाताल्लुकी की है। वो शहबाज शरीफ कह रही हैं कि IMF की डील का कोई ताल्लुक नहीं है पेट्रोलियम प्राइसेस में इजाफे की। इसका ताल्लुक आलमी मंडी, जो आलमी मार्केट है उसमें इसका रेट तयन होता है। वहाँ कीमतें बढ़ती हैं तो ऑटोमेटिकली कंट्रीज़ में पेट्रोलियम प्राइसेस की कीमतें बढ़ जाती हैं, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की कीमतें बढ़ जाती हैं। जब उधर सस्ता होता है तो आम मार्केट में भी सस्ता हो जाता है। तो इसलिए ये चंद खबरें थी। लेकिन जो आने वाला इमरान खान का जो इलेक्शन है, तहरीक इंसाफ का जो इलेक्शन है, ये ज़मीनी इलेक्शन जो है ये बहुत फैसला कुन है। इमरान खान ने आज हर जगह यही बात की है कि जो भी करना है कर लो, लेकिन वो लोटों को वोट नहीं देना है। इमरान खान ने बस एक ही बात कही है कि मैं ये नहीं कहता आप मुझे वोट दें। इमरान खान ने कहा है कि किसी को भी वोट दो, लेकिन इन लोटों को, हुकूमत को वोट नहीं देना, क्योंकि ये लोटे हैं, सारे बिके हुए हैं, ज़मीर फरोश किए हैं, PTI के टिकट पे जीत कर आए थे और अब ये PMLN की टिकट पे लड़ रहे हैं। अब ये अवाम को फैसला करना है कि वो क्या फिर इन्हीं को देंगे या कोई नज़रिया भी रखते हैं। तो नाज़रीन, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इसी के साथ इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।